बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज ने अहम तरीन इत्तहादी को खो दिया। जी हाँ नाज़रीन, अमरीका को कनाडा की जानिब से बड़ा धचका दिया गया है। बहुत अहम तरीन मुआहदे चाइना के साथ करने का ऐलान, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, भारत को एक के बाद एक बड़ा झटका जो है वो लग रहा है, इसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। और नाज़रीन इसके साथ नाटो ममालिक जो है उनके ऊपर सख्ता तारी हो गया, क्योंकि अमेरिका ने ग्रीनलैंड के ऊपर कब्जे के लिए बाकायदा तौर पे फौज को अहकाम दे दिए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका की जो हालिया पॉलिसीज़ हैं, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो डंडा उठाया है और अपने तमाम तर जो इत्तहादी हैं उनको तितर बितर करने के लिए बड़े बड़े इकदाम उठाए और ऐसे हालात पैदा किए हैं कि यूरोप समेत तमाम तर वो ममालिक जो कभी अमेरिका की मर्जी के बगैर हाँ और ना नहीं किया करते थे, अब उन्होंने इंडिपेंडेंट फैसले लेने शुरू कर दिए और उन्हें अंदाज़ा हो चला है कि अमेरिका के साथ चलना जो है वो खासा मुश्किल और दुश्वार होता जा रहा है। नाज़रीन, अमेरिकी सदर की जानिब से जो हालिया दिनों में बड़े बड़े इकदाम किए गए, जैसे वेनेजुएला के ऊपर अटैक करना और उनके सदर को उठा के ले आना, ये वो चीज़ है जिसने बहुत बड़े ममालिक को सोचने पे मजबूर किया है कि अमेरिका तो कुछ भी कर सकता है। और वो ममालिक जो अमेरिका के दिफा के हवाले से उनकी गारंटियां जो हैं वो लेके बैठे हुए थे, इसराइल के कतर के ऊपर हमले के बाद उनको भी दिन में तारे नजर आ गए कि जहां पे अमेरिका नहीं चाहता तो वहां पे आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। इस पूरे सिनारियो के अंदर नाज़रीन अब कनाडा जो है उसने बड़ा फैसला किया है। कनाडा ने ईरान के इसके ऊपर चाइना के ऊपर जो पाबंदियां लगा रखी थी, जो उनके ऊपर 100% टैरिफ आयद किया था अमेरिका की वजह से, वो उसने खत्म करने का ऐलान किया है। और इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर 49,000 जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां उस पर सिर्फ 6% टैक्स जो है वो उन्होंने कहा जी आयद किया जाएगा और वो सालाना 49,000 गाड़ियां जो हैं वो आप हमें प्रोवाइड करेंगे। और जवाब में जो चाइना ने उनके ऊपर टैरिफ आयद कर रखा था उसको भी फौरी तौर पे कम कर दिया गया है और 15% उसको कर दिया गया है। तो यानी आप अंदाज़ा लगा लें कि अब कनाडा जो है वो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर वो अपनी काबीना के साथ यानी अपने जो मेन पिलर्स हैं हुकूमत के उनके साथ वो 4 दिन से चाइना में बड़े बड़े अहम तरीन मुआहदे हो चुके हैं। तो ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ा झटका है। दूसरी तरफ नाज़रीन जो नाटो इत्तहादी हैं जिनके बारे में अमेरिका को ये लगता था कि ये जब मैं कहूँगा कि ग्रीनलैंड पे मैंने कब्जा करना है तो ये कहेंगे आए और आके कब्जा करने की क्या जरूरत है, ये है कि आपका घर उस पर कब्जा कर लें। तो अब जो है वो जब डेनमार्क के हवाले से उन्होंने फैसला, डेनमार्क ने भी इसको अपोज किया है, उसके बाद जितने भी आलमी सतह पे बड़े बड़े ममालिक हैं वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस फैसले को इस वक्त बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रहे हैं। नाज़रीन, एक बात तो याद रखिएगा कि जो नाटो ने वहाँ पे एक अलामती तौर पे कुछ फ़ौज उतारी है, तो ये इतनी छोटी सी फ़ौज की अमेरिका के सामने कोई अहमियत नहीं है, कोई हैसियत नहीं है अमेरिकन फोर्सेस के सामने। आप अंदाज़ा लगाएं जिस मुल्क का दिफाई बजट सालाना 1500 अरब डॉलर हो, तो उस मुल्क की जो तैयारियां हैं या उसकी फ़ौज है वो किस कदर स्ट्रॉन्ग और किस तरह से होंगी। बहरहाल इस वक्त जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन अमेरिका के लिए आने वाले दिनों में होने जा रही है। या तो ये होगा कि जो दुनिया एक नया जो ब्लॉक है जिसमें नाज़रीन अब एक तो ब्रिक्स की जो मुश्तरका फोर्स है वो आने जा रही है, क्योंकि अमेरिका ने जो ब्रिक्स ममालिक हैं उनके ऊपर टैरिफ आयद कर दिया। उन्होंने कह दी कि ब्रिक्स ममालिक जो भी तजारत करेंगे इनके साथ, रशिया के साथ करेंगे, ईरान के साथ करेंगे, तो उनके ऊपर टैरिफ आयद किया गया है। अब देखें जो इंडिया है वो अपने 120 मिलियन डॉलर जो उन्होंने चाबहार के ऊपर खर्च किए थे उस पर उनका मीडिया चीख रहा है, चिल्ला रहा है। खुद नरेंद्र मोदी जो है डेफिनेटली उसको भी इस चीज़ की तकलीफ है। तो अब एक तो ब्रिक्स ममालिक की जो करेंसी है वो एज सुन एज पॉसिबल लॉन्च हो सकती है और साथ ही साथ जो अमेरिका है उसने तो कहा है कि अगर इस तरह की कोई डॉलर के मुकाबले में करेंसी लाने की कोशिश की तो हम तो इसको कबूल ही नहीं करेंगे, हम ऐसी की तैसी कर देंगे। तो
امریکہ نے تو تیاریاں کر رکھی ہیں، لیکن چائنا اور رشیا کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ آپ اکیلے اکیلے اگر کسی سے امریکہ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ جس طرح سے رشیا ایک بہت بڑی وار مشین ہے، اسی طرح سے امریکہ جو ہے اس کے جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے ہیں اور اس کی جو ٹیکنالوجی ہے، ابھی میں ناظرین پڑھ رہا تھا کہ جو کیوبا کی فوج کے ایک گارڈ ہیں، انہوں نے جو اپنا حال بتایا کہ جب امریکہ نے اس کے اوپر اٹیک کیا ہے، اس کے اوپر وینزویلا کے پریزیڈنٹ کو گرفتار کرنے کے لیے، تو اس وقت بہت زیادہ فوجی نہیں، صرف 25 سے 30 فوجی جو ہے وہ وہاں پہ اترے، اور اس ٹائپ کے وہ فوجی تھے کہ اس سے پہلے ان کی تمام ریڈارز اور اس کے تمام تر جو سسٹم ہے وہ کولیپس کر چکا تھا، اور اس کے بعد جب وہ اترے ہیں تو ان کے پاس اس قسم کے ہتھیار تھے کہ وہ ایگزیکٹ، یعنی ایک جو سپاہی ہے وہ 1 منٹ کے اندر کم از کم جو ہے وہ 100 گولیاں جو ہیں وہ فائر کر رہا تھا، اور ایگزیکٹ ایک ایک گولی جو ہے وہ سوری 300 گولیاں فائر کر رہا تھا، اور ایک ایک گولی جو ہے وہ ایگزیکٹ پوائنٹ کے اوپر ہٹ کر رہی تھی۔ تو انہوں نے کہا جی ہمیں یوں لگا جیسے ہماری جان نکل گئی، جس طرح کہ وہاں پہ ایک روشنی سی پیدا ہوئی ہے۔ مطلب یہ کہ جو ان کے گراؤنڈ فورسز ہیں وہ بھی کچھ اس ٹائپ کی انہوں نے چیزیں بنائی ہوئی ہیں۔ اب آہستہ آہستہ وہ جو اڑن تشتریاں ہیں، یعنی یو اے ویز جو ہیں، ان کی بھی کہانی آہستہ آہستہ کھلنا شروع ہو گئی ہے کہ اس کے پیچھے بھی امریکہ کا ہاتھ لگ رہا ہے۔ جو پوری اسٹار قسم کی اڑن تشتریاں آپ کو پتہ ہے کہ نظر آتی ہیں، تو چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ کلیئر ہو رہی ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ کس ٹائپ کی اس وقت دنیا کے اندر اپنی مرضی کرنا چاہتا ہے۔ پہلے جو پالیسی تھی وہ اور طرح تھی، لیکن اب جو پالیسی ہے اس نے امریکہ کے لیے ہی مسائل پیدا کرنے شروع کر دیے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم خبر ہے، گرین لینڈ کے حوالے سے امریکی صدر نے کہا جی کہ اس کے اوپر قبضہ کرو، اس کے علاوہ کوئی دوسری بات نہیں ہے۔ ہمارا جو حتمی فیصلہ ہے، چاہے یورپ کی پوری نیٹو وہاں پہ آ کے کھڑی ہو جائے، امریکہ نے قبضہ کرنا ہے اور اس کا کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین بھارت جو ہے اس کو بھی بڑے جھٹکے دو لگے۔ ایک تو آپ کو پتہ ہے حالیہ عرصے کے دوران یہ دوسرا بڑا جھٹکا ہے کہ بیرونی دنیا میں اس کا واحد جو فوجی اڈا تھا وہ تاجکستان میں تھا، وہ آپ کو پتہ ہے بند ہوا، اور اب جو ہے وہ انہوں نے ایران کے اندر اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کی کوشش کی، تو وہاں پہ بھی ان کو کٹ لگ گیا، کیونکہ چابہار کے ذریعے وہ افغانستان کو جوڑ رہے تھے اپنے ساتھ، تو $120 ملین کا جو چابہار کا پروجیکٹ ہے وہ بند ہو گیا۔ تو اب بھارت جو ہے اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ امریکنز کی جانب سے واضح طور پر ان کو بتایا گیا کہ 5th جنریشن جنگی طیارہ تمہارا خواب ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت نہیں، یہ اس کی تعبیر کبھی نہیں ہوگی۔ اب F-35 کے حوالے سے جو یہ کہہ رہے تھے جی کہ ہمیں وہ مل سکتے ہیں، تو یہ ہو سکتا ہے، تو وہ ہو سکتا ہے، اب وہ سارے خواب بھی ان کے چکنا چور ہو چکے ہیں۔ اب یہ Su-57 کی طرف دیکھ رہے ہیں، رشیا بھی ان کو جواب دے چکا ہے۔ ایسی صورت میں بھارت جو ہے وہ تتے توے پہ بیٹھا ہوا ہے کہ پاکستان نہ صرف اپنی آزادانہ جو رائے ہے وہ بھی دیتا ہے، جیسے ایران کے معاملے میں پاکستان نے کہا جی کہ ہم یہ قبول نہیں کریں گے کہ امریکہ ایران کے اوپر حملہ کرے، اور دوسری طرف پاکستان جو ہے وہ اپنے کام بھی نکلوا رہا ہے، اپنی اہمیت جو ہے وہ بھی پوری دنیا کو بتا رہا ہے۔ تو یہ ایک کامیاب سفارتی اور اسٹریٹجک اہمیت ہے پاکستان کی، جو کہ پوری دنیا کے اندر اس وقت سر چڑھ کے بول رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔